अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। शहर हैदराबाद में आधी रात के बाद धुआंधार बारिश, सड़कें झील में तब्दील। अजीत पवार ने शरद पवार को एनसीपी सरबराह के ओहदे से हटा दिया और खुद बन गए कौमी सदर। तेलंगाना के कई अजला में ज़बरदस्त बारिश की पेश क़यासी, बाज़ अजला के लिए येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी। और रियासत कर्नाटक में ज़बरदस्त बारिश, 3 अजला के लिए रेड अलर्ट जारी। और अब खबरों की तफसील। शहर हैदराबाद में कल रात आधी रात के बाद धुआंधार बारिश हुई। हैदराबाद, सिकंदराबाद और पुराने शहर के कई इलाकों में धुआंधार बारिश हुई, जिसकी वजह से सड़कों पर पानी जमा हो गया। बारिश की वजह से गाड़ी सवारों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा, क्योंकि सड़कों पर बारिश का पानी जमा हो गया था। गाड़ी सवार बारिश में भीगने से महफूज रहने के लिए मेट्रो ट्रेन के पिलर्स के नीचे खड़े देखे गए। दोनों शहरों के अलावा पुराने शहर से भी ज़बरदस्त बारिश की इत्तलात मिली हैं। जिन इलाकों में बारिश हुई उनमें उप्पल, नागौल, एलबी नगर, तारनाका, बोडुप्पल, अंबरपेट, उस्मानिया यूनिवर्सिटी, नामपल्ली, एबिट्स, मेहदीपट्टनम, मलकपेट, बंजारा हिल्स, जुबली हिल्स, अमीरपेट और पंजागुट्टा के अलावा चारमीनार बिशमुल पुराने शहर के कई इलाके शामिल हैं। शहर की सड़कें झील का मंजर पेश कर रही थीं। निस शब के बाद भी बारिश का सिलसिला जारी रहा। उसी दौरान हैदराबाद के महकमे मौसमियात ने खबरदार किया है कि तेलंगाना में अगले 3 दिनों तक बहुत ज़्यादा बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात ने खबरदार किया है कि आइंदा 3 दिनों तक रियासत के कई हिस्सों में ज़बरदस्त बारिश का इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक तेलंगाना में निचली सतह पर मगरिबी सिंध से हवाएं चल रही हैं और बारिश के इम्कानात हैं। महकमे मौसमियात ने इशारा दिया है कि 4 जुलाई 2023 को रियासत के 12 अजला में बारिश के इम्कानात हैं। 6 जुलाई बरोज़ जुमेरात 9 अजला में बारिश का इम्कान है। कोत्तागुड़म, खम्मम, नलगुंडा, सुरियापेट, महबूबाबाद, संगारेड्डी और मेदक अजला में भारी से बहुत भारी बारिश के इम्कानात के पेश नज़र ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। आदिलाबाद, आसिफाबाद, मंचिरियाल, निर्मल, निजामाबाद, जगतियाल, सिरिसिल्ला, करीमनगर, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलुगु, वरंगल, हनमकुंडा, सिद्दीपेट, रंगारेड्डी और नागर कर्नूल अजला के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। महकमे मौसमियात के हुक्काम ने बताया कि जुमा 7 जुलाई 2023 को कई मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश होगी। तेलंगाना के ज़िले सिद्दीपेट के गजवेल टाउन में 2 दिन कबल पेश आए फिरका वाराना झड़पों के वाक़यात में पुलिस ने 11 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। पीर की रात गजवेल में अक़लियती तबके के एक शख्स ने हालत नशे में शिवाजी के मुजस्समे के पास पेशाब कर दिया था, जिसके बाद अक्सरियती तबके के नौजवानों ने पेशाब करने वाले शख्स पर हमला करते हुए ज़दोकोब किया और उसका गाँव में परेड करवाते हुए उससे ज़बरदस्ती जय श्री राम के नारे लगाने पर मजबूर किया। उस वाक़े के बाद गजवेल टाउन में दोनों तबक़ात के दरमियान तसादम का वाक़या पेश आया। गुज़िश्ता रोज़ गजवेल पुलिस ने उस वाक़े में 3 अफराद को गिरफ्तार करते हुए उन्हें अदालती तहवील में दे दिया है। इसी दौरान कमिश्नर पुलिस सिद्दीपेट श्वेता ने बताया कि गजवेल टाउन में कमिश्नर 2 दिनों से जारी झड़पों के सिलसिले में 11 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। 14 रोज़ा रिमांड में दे दिया गया। चकोटी प्रवीण के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया है, जिसने गजवेल टाउन में बगैर किसी इजाज़त मंगल को रैली निकाली थी। कमिश्नर पुलिस सिद्दीपेट ने आवाम से अपील की कि सोशल मीडिया पर झूठी खबरों पर यकीन न करें। सोशल मीडिया के जरिए झूठ फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। तेलंगाना बीजेपी के साबिक रियासती सदर बंडी संजय की बदउनवानियों के खिलाफ तहकीकात करने की दरख्वास्त करते हुए करीमनगर 1 टाउन पुलिस स्टेशन में एक कारपोरेटर ने तहरीरी शिकायत दर्ज कराई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक करीमनगर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के कारपोरेटर कमलजीत सिंह ने करीमनगर 1 टाउन पुलिस में शिकायत दर्ज कराई कि तेलंगाना बीजेपी के साबिक सदर और करीमनगर के रुकने पार्लियामेंट बंडे संजय के बदउनवानी की तहकीकात की जाए। शिकायत में उन्होंने बीजेपी के MLA रघुनंदन राव की तरफ से लगाए गए इल्ज़ामात पर गौर करने की पुलिस से दरखास्त की, जिन्होंने इल्जाम लगाया कि बंडी संजय ने इस बात का ऐलान किया था कि पार्लियामेंट के इंतखाबात में मुकाबला करने के लिए वो अपनी बीवी के जेवरात फरोख्त किए थे। ऐसे में बंडी संजय ने अपने सदारत में इश्तिहारात पर 100 करोड़ रुपये किस तरह खर्च किए हैं। एक जालिम शौहर ने शादी के 10 माह बाद ही बीवी के किरदार पर शक करते हुए उसे केनाल में धकेल कर कत्ल कर दिया। यह दिल दहला देने वाला वाक़या तेलंगाना के ज़िले जगतियाल में पेश आया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ज़िले जगतियाल के कोरटला टाउन के गंगमपेट से ताल्लुक़ रखने वाला अब्दुल ज़मीर की शादी 10 माह कबल जगतियाल के मोहल्ले रहमतपुरे की रहने वाली 21 साला साजिदा बेगम से हुई थी। कोरटला पुलिस के मुताबिक ज़मीर अपनी बीवी के किरदार पर शक करता था। उसको शुबा था कि साजिदा फ़ोन पर दूसरों से
بات کرتی ہے۔ اسی شک میں اس نے ساجدہ کو کورٹلا کے قریب کتھلا پور علاقے کے ایک کینال میں لے گیا اور اسے پانی میں دھکیل کر قتل کر دیا اور وہاں سے واپس آ گیا۔ ساجدہ کی ماں عرفانہ بیگم نے بیٹی کے سیل فون پر کئی مرتبہ کال کیا لیکن اسے فون بند بتا رہا تھا، جس پر اس نے داماد سے ربط پیدا کیا۔ اس نے بھی تسلی بخش جواب نہیں دیا، جس پر عرفانہ بیگم نے پولیس میں بیٹی کی گمشدگی کی شکایت درج کروائی، جس پر پولیس نے شک کی بنیاد پر شوہر ضمیر کو حراست میں لے کر پوچھ تاچھ کی، جس پر ضمیر نے سارا واقعہ پولیس کے سامنے بیان کیا۔ پولیس نے ضمیر کو کینال کے پاس لے جا کر ساجدہ بیگم کی نعش نکال لی اور ضمیر کو گرفتار کر لیا۔ تلنگانہ کے ایک گاؤں کے سرپنچ نے بیٹی کی محبت کی شادی پر برہم ہوتے ہوئے اپنے داماد اور اس کے دو دوستوں کے مکانات کو آگ لگا دی۔ یہ واقعہ تلنگانہ کے ورنگل ضلع کے اٹکلا پلی گاؤں میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق اٹکلا پلی گاؤں کے سرپنچ روندر کی بیٹی کاویہ شری اسی گاؤں کے رنجیت سے محبت کرتی تھی۔ کاویہ جو حسن پرتی کے ایک ہاسٹل میں تھی، گھر والوں کو بتائے بغیر رنجیت کے ساتھ بھاگ کر اس سے شادی کر لی۔ والدین کی شکایت پر حسن پرتی پولیس نے ان دونوں کو پولیس اسٹیشن لے آئی اور ان سے بات کی۔ جب کاویہ نے اپنے باپ کے گھر جانے سے انکار کر دیا تو سرپنچ نے برہمی کا اظہار کیا اور بعد ازاں اس نے اپنے داماد کے ساتھ ساتھ اس کے دوستوں کے مکانات پر بھی حملہ کرتے ہوئے مکانات کو نذر آتش کر دیا۔ اس واقعے کے بعد گاؤں میں بھاری پولیس کو تعینات کر دیا گیا۔ مہاراشٹر میں جاری مہا ڈرامے میں اب ایک اور نئی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اجیت پوار گروپ نے دعویٰ کیا ہے کہ اجیت پوار نے شرد پوار کو این سی پی سربراہ کے عہدے سے ہٹا دیا ہے اور خود این سی پی کے قومی صدر بن گئے ہیں۔ ان کے گروپ نے دعویٰ کیا ہے کہ 30 جون کو ممبئی میں نیشنل ایگزیکٹو کی میٹنگ ہوئی تھی، جس میں اس حوالے سے قرارداد منظور کی گئی۔ یہ میٹنگ پرفل پٹیل نے طلب کی تھی، جس میں شرد پوار کو این سی پی سربراہ کے عہدے سے ہٹا کر اجیت پوار کو منتخب کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ اجیت پوار کے گروپ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ میٹنگ میں 31 ایم ایل اے موجود تھے، اس کے علاوہ 4 ایم ایل سی بھی موجود تھے۔ اسی دوران شرد پوار کے گروپ کے لیڈر انل دیشمکھ نے کہا کہ 82 سالہ شیر اب بھی زندہ ہے، وہ اب بھی شیر کی طرح لڑ رہا ہے۔ ریاست کرناٹک کے کئی علاقوں میں زبردست بارش ہو رہی ہے۔ اس دوران محکمہ موسمیات نے ساحلی کرناٹک کے 3 اضلاع کے لیے آج بہت شدید بارش کی پیش قیاسی کرتے ہوئے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ یہ اضلاع ہیں اڈوپی، اترا کنڈا اور دکشنا کنڈا۔ محکمہ موسمیات نے ماہی گیروں کو بھی مشورہ دیا ہے کہ وہ بحیرہ عرب کے سمندر میں جانے سے گریز کریں۔ ریاست مہاراشٹر کے دھولے میں کل ایک بے قابو لاری نے 2 گاڑیوں کو ٹکر دے دی اور ڈھابے میں گھس پڑی۔ اس حادثے میں 9 افراد ہلاک اور 25 زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق یہ خوفناک حادثہ منگل کی دوپہر پلاسینیر گاؤں کے پاس اس وقت پیش آیا جب سیمنٹ سے لدی لاری کا بریک فیل ہو گیا اور وہ بے قابو ہو گئی۔ لاری نے سڑک سے گزرنے والی گاڑیوں کو ٹکر دے دی، جس کے بعد ڈھابے میں گھس پڑی۔ مہلوکین میں بس اسٹاپ پر کھڑے 2 نابالغ اسکولی بچے بھی شامل ہیں۔ مہلوکین کی تعداد میں اضافے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ حادثہ اس وقت ہوا جب ٹرک مدھیہ پردیش سے دھولے کی جانب جا رہا تھا۔ اس حادثے کا سی سی ٹی وی فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مہاراشٹر کے دھولے میں ایک حادثے کے نتیجے میں ہونے والے جانی نقصان پر افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے پردھان منتری قومی راحت فنڈ PMNRF سے ہر مرنے والے کے لواحقین کو 2 لاکھ روپے اور زخمیوں کے لیے 50,000 روپے کے معاوضے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے لکھا، دھولے مہاراشٹر میں ہونے والا حادثہ افسوسناک ہے۔ سوگوار خاندانوں سے تعزیت، زخمیوں کے لیے جلد صحتیابی کے لیے دعا۔ پردھان منتری قومی راحت فنڈ کی طرف سے ہر مرنے والے کے لواحقین کو 2 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ زخمی ہونے والے ہر فرد کو 50,000 روپے دیے جائیں گے۔ حج سیزن میں اسکاؤٹس کے نوجوان اور دیگر لوگ حجاج کی رضاکارانہ طور پر خدمت کے لیے آگے آتے ہیں اور حرمین شریفین میں ضیوف الرحمان کی خدمت کرتے ہیں۔ مسجد نبوی کے امور کے جنرل پریزیڈنسی میں رضاکارانہ کام کی جنرل ایڈمنسٹریشن نے ایک بیان میں کہا ہے کہ 681 رضاکاروں نے ذی الحج کے ابتدائی 13 دنوں میں مجموعی طور پر 20,000 گھنٹے خدمات انجام دی ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق ان رضاکاروں نے مسجد نبوی میں لاکھوں عازمین حج اور زائرین کو مختلف خدمات فراہم کی ہیں۔ حجاج مناسک حج کی تکمیل کے بعد مدینہ میں مسجد نبوی کی زیارت اور نماز ادا کرنے کے لیے پہنچے ہیں۔ حکام فعال طور پر حجاج کی آمد کی نگرانی کر رہے ہیں اور فیلڈ سروس کے دفاتر کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں تاکہ انہیں نامزد رہائش میں بغیر کسی رکاوٹ کے منتقلی کی سہولت فراہم کی جا سکے۔ ساتھ سرکاری اداروں سے آنے والے رضاکاروں نے رہنمائی، کراؤڈ مینجمنٹ، کھانے کی تقسیم
तकसीम मरीजों को हॉस्पिटलों तक पहुँचाने और बुजुर्गों की मदद और एम्बुलेंस भी शुमूल मुतअद्दिद खिदमात फराहम की हैं। मस्जिद नबवी के उमेर के जनरल प्रेसिडेंसी की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक 25 जून से 2 जुलाई के दरमियान 42,52,000 से ज़्यादा ज़ायरीन ने मस्जिद नबवी की ज़ियारत की है। मस्जिद नबवी के उमेर की जनरल प्रेसिडेंसी ने अपनी सिक्योरिटी, सेहत, एम्बुलेटरी और रज़ाकाराना एजेंसियों के ज़रिए खिदमात पेश की, जिससे हुज्जाज और ज़ायरीन को आसानी के साथ अपनी रसूमात अदा करने में मदद मिली। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्तिताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। शहर हैदराबाद में आधी रात के बाद धुआंधार बारिश, सड़कें झील में तब्दील। अजीत पवार ने शरद पवार को एनसीपी सरबराह के ओहदे से हटा दिया और खुद बन गए कौमी सदर। तेलंगाना के कई अजला में ज़बरदस्त बारिश की पेश क़यासी, बाज़ अजला के लिए येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी। और रियासत कर्नाटक में ज़बरदस्त बारिश, 3 अजला के लिए रेड अलर्ट जारी। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।